मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती साहब फैसलाबाद में एक नौजवान अबे हाँ यार, ये बड़ा मसला हुआ है फैसलाबाद में ना। पतंग की डोर से एक लड़का, उस बेचारे की मौत वाक़ई हुई है, भी वीडियो वायरल हुई है। पिछले साल कराची में पतंग से एक बंदे का कान कट गया। और भी ये मौतें बहुत हुई हैं। अब तो कैमरे लग गए हैं, वरना कैमरे जब नहीं थे तो ये होती रहती थी मौत। इसका हल क्या है? असल हल तो गवर्नमेंट करेगी, लेकिन वो करेगी, अब तक तो नहीं किया, आइंदा भी नहीं करेगी। तो आवाम को ऐसे मौके पे अपना डिफेंस खुद करना चाहिए। दो काम करो, एक तो बाइकों पे आगे वो लगाओ, वो तारा, वो एक आती है वो जो है ना। दूसरा, कोई कमबख्त पतंग उड़ाता हुआ नजर आए ना, सारे मोहल्ले के लोग मिलके उसको कूटें। समझ रहे हो? ये ना कहें कि डाकू है, वरना तो लोग मार ही देंगे उसको। बोलो पतंग उड़ा, दो चार लगाएं, ज्यादा नहीं, कम से कम दो चार तबर्रुकन। जो भी पतंग उड़ा रहा है ना, देखो गवर्नमेंट पे मत डालो, लोग कटते रहेंगे, मरते रहेंगे, यहां हुकूमतों को होश नहीं है। डाकुओं का राज देखो ना। अभी ईद की रातें आने वाली हैं, रमजान का आखिरी अशरा आने वाला है, दे धनाधन कराची में डकैती हो रही है। पिछले साल कितने लोग मरे हैं मेरे अपने दोस्तों में। कोई घुटना किसी का खराब हो गया, कोई हमेशा के लिए पैरालाइज हो गया, कोई मर गया, जवान शौहर जवान बीवी के सामने मरा है। तो गवर्नमेंट बिल्कुल कंट्रोल नहीं करेगी। वो करते हैं, फुसफुसे से इनके चलते हैं। एक्चुअली हमने रेंजर्स वालों को ऑर्डर दिया कि वो हर आदमी की चेकिंग करें। जब तक रेंजर्स के हाथ में मुकम्मल इख्तियारात नहीं आ जाते ना, उनको शूट करने की इजाजत नहीं होती। चंद साल पहले ऐसा हुआ है, हुकूमत ने रेंजर्स को मुकम्मल इख्तियारात दिए थे। क्योंकि मैं रेंजर्स के ऑफिसर से भी मिला हूं कि भाई ये क्या हो रहा है। वो कहते हैं गवर्नमेंट हमें इख्तियारात नहीं देती है। होता ये है कि डाकू को बड़ी कभी अक्सर तो पकड़े नहीं जाते, कहीं पकड़ लिया, पुलिस वाले लेकर आए, बंदा पहचानने से इनकार कर देता है। उसको पता होता है इस डाकू ने मारा था, लेकिन वो उसको पता है यार मैं बोलूंगा तो दुश्मनी है। केस चलता है, बाज दफा वो लॉ ऐसा है कि जब कोई गवाही नहीं देगा, हर आदमी डर रहा है गवाही देते हुए, तो वो अदालत से छूट छाट के वो उनको ट्रेंड हो जाते हैं कि अब हमने ये वाली मिस्टेक नहीं करनी, अब हम दूसरे तरीके से हम डकैती करेंगे। तो सिस्टम आपका वो डाकुओं की पैदावार में कमी के बजाय इजाफा कर रहा है। सिस्टम ऐसा है, वो कहता है कि जो डाकू नहीं भी हैं वो भी क्यों नहीं है, उनको भी चाहिए कि बने। सिस्टम बना रहा है डाकुओं को कम नहीं कर रहा। ऐसे मौके पे अवाम अपना डिफेंस जब तक खुद नहीं करेगी, या तो रेंजर्स को इख्तियारात दे दिए जाएं। मैं दावे से कहता हूं इंशाअल्लाह 1 महीने में अमन कायम हो जाएगा। शूट करने की इजाजत दे दो रेंजर्स को, इजाजत दो भाई, जो नजर आ रहा है ना जहां भी उड़ा दो उसको। कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, बम का जमाना उड़ा दो साले को। तो जब तक इस तरह कंट्रोल किसी एक पावर के हाथ में मुकम्मल नहीं आएगा, डाकुओं का कराची में राज रहेगा। और जब तक ये नहीं होता तो फिर अवाम अपना डिफेंस खुद करे। वो कैसे डिफेंस करेगी? भाई आपने लाइसेंस वाला असलहा रखें, जितने भी दुकानदार हैं। एक आदमी के पास असलहा होने से फायदा नहीं होता, वो पिस्टल निकालेगा, डाकू उसको मार देगा। सबके पास असलहा होना चाहिए। लाइसेंस वाला असलहा बन जाता है आराम से, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। तो लोग हैं गली महल्ले के, उसमें क्या होगा भाई, डाकू आया छीनने के लिए, बंदूक रखी हुई है, तो इतनी तरफ से फायर हो कि डाकुओं को ये पता चल जाए भाई कराची की आवाम निहत्ती नहीं है। क्योंकि पब्लिक अगर उनको छोड़ेगी तो इसका मतलब आप और बेवा औरतों की तादाद में मजीद इजाफा कर रहे हैं। ये कमबख्त न किसी औरत को देखते हैं, न किसी मासूम बच्चे का ख्याल करते हैं। तो आप सब असलहा रखो मेरे भाई, लाइसेंस वाला असलहा हो। और उसका तरीका ये नहीं हो कि डाकू आए, आपने बहादुरी बन के वो मार देगा आपको 2 मिनट के अंदर। वो नहीं मारेगा, पीछे कोई बंदा खड़ा हुआ होगा, आप उठा के पकड़ा दो, ये भाई ये भी तुम्हारा, ये भी तुम्हारा, ये सब तुम्हारा। गली महल्ले में दूसरे लोग भी ये मंजर देख रहे हो, उनको पता हो कि असलहा हमारे पास भी है। तो जब बहुत से लोगों के पास होगा ना, देखो डाकुओं में तो सबके पास है, या तो किसी के पास भी ना हो, सिर्फ पुलिस के पास हो। जब पुलिस के अलावा भी इतने लोगों के पास है तो फिर सबके पास होगा। मैं इसकी एक मिसाल देता हूं। पहले जब गवर्नमेंट का लॉ ये था कि आप मोटर से पानी सक नहीं कर सकते, गवर्नमेंट पानी छोड़ेगी
تو سب کے نلوں میں پانی آئے گا خود بخود جتنا آ جائے. اب جو بھی موٹر لگا کے پانی کھینچتا تھا ہم کہتے تھے غیر قانونی حرکت ہے, پانی چوری کر رہا ہے. لیکن ہوا کیا, یہ غیر قانونی حرکت اتنے لوگوں نے کی کہ اب جو موٹر نہیں لگا رہا اس کو ہوا کے علاوہ کچھ بھی نہیں مل رہا. تو پھر ایسے موقع پہ کیا فتویٰ دیا جائے گا؟ بھائی جتنا تمہارا حق ہے اتنا تو لو نا, کہ تم بھی لگا لو موٹر, یہی ہوگا, ورنہ تو تمہیں ملے گا ہی نہیں. تو بعض چیزیں غلط ہوتی ہیں, لیکن جب وہ غلط کچھ لوگوں نے کر لیا تو اب سب کے لیے وہ غلط کرنا پڑتا ہے. تو اب اسلحہ اصولی طور پر صرف پولیس کے پاس ہونا چاہیے, لیکن جب ڈاکوؤں کے پاس اتنا اسلحہ آ گیا تو اب بھائی یا تو ان کو بھی نہتہ کرو, ان کو نہتہ نہیں کر سکتے تو پھر سب خریدو دے دنا دن. ہمارے پاس اپنے ڈیفنس کا اس کے علاوہ کوئی آپشن بولو نہیں ہے, پھر سب خریدیں اسلحہ, رکھو اپنے پاس لازمی اسلحہ, اور ایسے نہیں رکھو یہاں کر کے ڈاکو پھر پہلے ہی تمہیں گولی مارے گا. اس کا طریقہ ہے چھپا کے رکھو اس کو, دوستوں کو پکڑا دو, اور ڈاکو آئے فوراً گھننے بن کے یہ بھی لے لے یہ بھی لے لے. جب جائے نا تو چاروں طرف سے فائر ہو اس کے اوپر, اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا. اور یہ پتنگ جو اڑاتا, دیکھو کھیل بہت سارے ہیں, ہم نے بھی کھیلا, لیکن ہمارے باپ نے ہمیں کبھی پتنگ نہیں اڑانے دی. ہمارے ابا کہتے تھے یہ چھچھورے لوگوں کا کام ہے, ایک کبوتر بازی نہیں کرنے دی ہمیں, کیونکہ چھتوں پہ چڑھ کے نا سیٹیاں بجانا یہ شریف لوگوں کا کام بولو نہیں. تبھی میں نے جانور پالے, کبوتر بازی کبھی نہیں کی. ہمارے باپ دادا نے ہمیں بتایا ہوا تھا بیٹا یہ شریف لوگوں کا کام کیسے کرا ہوتا ہے, یہ سیٹیں مار رہا ہوتا ہے. گھروں میں عورتیں پریشان ہوتی ہیں, وہ پردہ کر رہی ہیں بیچاری کہ یہ کیوں چھتوں پہ چڑھا ہوا ہے. تو یہی کام ہوتا ہے نا ان کا. کبوتر پالنا ہے ویسے پال لو, بزنس کے لیے پال لو, گھر میں پال لو. یہ کہ چھتوں پہ چڑھ کے سیٹیاں بجا رہا ہے, گرتے بھی ہیں کبوتروں کے چکر میں, ٹانگیں ٹوٹتی ہیں. دوسرا, ہمارے ابا نے ہمیں کبھی پتنگ اڑانے نہیں دی. ہمارے لڑکے جاتے تھے گراؤنڈ میں, مجھے نہیں آتی تھی, مجھے پتا تھا ابا نے دیکھ لیا تو طبیعت سے کٹیں گے. ہم نے یہ سنا ہوا تھا بیٹا یہ شریف لوگوں کا کام نہیں ہے, کیونکہ اس میں بھی یہی ہوتا ہے, چھتوں پہ چڑھ رہے ہوتے ہیں, وہ کاٹا یہ گوڑا یہ چھچوری آوازیں سیٹیاں. کھیل بھی کچھ مہذب ہوتے ہیں, کچھ چھچورے ہوتے ہیں. بنٹے ہمارے ابا نے ہمیں کھیلنے دیکھا نا, یوں کر کے کھیل رہے تھے بنٹے. تو اس لیے اب اتنے حادثات ہو چکے ہیں پتنگ کے ذریعے, کان کٹ رہا ہے کسی کا گلا, یہ تو گلے والا تو اینڈ ہو گیا. یہ تو اس نوجوان, کتنا خوبصورت نوجوان ہے, 2 دن بعد اس کی شادی تھی, تو کیا کوہرام مچتا ہے گھر کے اندر یار. اس کے بعد بھی اگر کوئی لاہور میں پتنگ اڑا رہا ہے, فیصل آباد میں پتنگ اڑا رہا ہے, اور لاہوری آرام سے گھننے بن کے گزر رہے ہیں, تو پھر تم سب کی گردنیں کاٹ دینی چاہیے پتنگوں سے کاٹ کے نا. یہ قوم پھر اس قابل ہے. کسی کو بھی پتنگ اڑاتا ہوا دیکھو نا, چپ نہیں بیٹھو, اس کی ویڈیو بناؤ, اس کو کم از کم ذلیل تو کرو نا. کوئی بھی پتنگ بنا رہا ہے اڑا رہا ہے نا, اس کی ویڈیو بناؤ, ڈال دو, بولو یہ دیکھو کمینہ, اتنے لوگ مر گئے ہیں, کان کٹے ہیں لوگوں کے, گلے کٹے ہیں, اور اس کمینے کو دیکھو کیا کر رہا ہے. یہ لانتے تو پڑے نا اس کے اوپر. ہم تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ اس کو گولی سے اڑا دو, ایسا نہ کر دینا کہیں, کہ یہ جائز نہیں ہے, لیکن کچھ تو ہونا. حکومت بھی قانون سازی جب ہی کرتی ہے جب عوام کی طرف سے بھرپور احتجاج ہوتا ہے. یہ جمہوری حکومت ہے, اس میں حکومت عوام کو لے کے نہیں چلتی, پبلک حکومتوں کو لے کے چل رہی ہوتی ہے. یہ الٹا نظام ہے یہاں. تو جب الٹا نظام ہے تو پھر الٹے طریقے سے ہی ہوگا, یہ سیدھے طریقے سے نہیں ہوگا. یہ سمجھتے ہو. ان کے سگے بھتیجے کی بھی گردن کٹی ہے یہیں پہ, سمجھ رہے ہو, اسی روڈ پہ پتنگ سے گردن کٹی ہے سگے بھتیجے. ہاں, روزہ کھول, کب کی بات ہے یہ, 2 سال پہلے انتقال ہو گیا تھا. اچھا, تو 2 سال پہلے کا واقعہ ہے یہاں کراچی میں. حالانکہ کراچی میں تو پتنگ بازی کم ہے, تو ڈھیٹ قوم ہے, لاتوں کے بھوت ہاتھوں سے نہیں سمجھتے.